बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं फैज़ान इसमें और आप मेरे यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। आज जुमेरात 6 अगस्त है और हम बात कर रहे हैं मशरिक़ वस्ता की सूरत हाल को लेकर। बहुत इंपॉर्टेंट खबरें हैं जो इस वीडियो के अंदर मैं आपके साथ शेयर करूंगा। अच्छा, यूरोप की सूरत हाल, रूस और यूक्रेन जंग को लेकर भी बहुत इंपॉर्टेंट खबरें हैं जो इस वीडियो का हिस्सा बनाएंगे। एक नाम सोशल मीडिया के ऊपर बहुत ज़्यादा वायरल है, हो सकता है कि तस्वीर आपकी नज़र से ऑलरेडी गुजर चुकी हो। अब्दुर्रहमान मोहम्मद अब्दुस्सैयद, ये जो मुसलमान नौजवान है, ये ना सिर्फ सोशल मीडिया के ऊपर वायरल है बल्कि इंटरनेशनल मीडिया के ऊपर, अमेरिकी मीडिया के ऊपर तो छाया हुआ है। अमेरिका के सदर हों या अमेरिका के नायब सदर हों, अमेरिका के तमाम ऑफिशियल्स की ज़बान पर एक ही नाम है, अब्दुर्रहमान मोहम्मद अब्दुस्सैयद को लेकर मैं आपको बता दूं कि अमेरिका के नायब सदर JD वैंस की जानिब से तो मिसाल देते हुए ये तक कह दिया गया कि अगर अब्दुस्सैयद अमेरिका का सदर बन गया, यानी कि इस हद तक ये जो मुसलमान नौजवान है ये अमरीकियों के दिलो दिमाग पर क्यों छाया हुआ है कि अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप धमकियां दे रहे हैं कि ये कौन आ गया मैदान में, ये इतना मशहूर कैसे हो गया, इसकी हैसियत क्या है, ये इसराइल को लेकर इस तरह की बातें किस तरह कर सकता है, मैं इसराइल को शिकायत लगाऊंगा, मैं देख लूंगा अब्दुर्रहमान मोहम्मद अब्दुस्सैयद को। अब ये अब्दुर्रहमान मोहम्मद अब्दुस्सैयद है कौन, और ये मैं आपको बताऊंगा इस वीडियो के अंदर कि ये मुसलमान जो है वो आपकी दुआओं से ये तारीख भी रकम कर सकता है। इसकी डिटेल्स मैं आपके सामने रखूंगा, लेकिन उससे कबल मैं आपको मिडिल ईस्ट की सूरत हाल बता दूं। मैंने आपको बताया कि आज जुमेरात है और इस वक्त जब मैं वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूं तो यूं कह लें कि फजर का टाइम है, यानी कि अमरीकी वक्त के मुताबिक वेंसडे के आखिरी घंटे चल रहे हैं। और वेंसडे को लेकर आपको याद होगा कि अमरीकी ऑफिशियल्स ने, अमरीका के सदर ने कितने बड़े बड़े दावे किए थे कि जनाब वेंसडे को एक डील हो जाएगी, बहुत बड़ी डील हो जाएगी, आबनाए हुर्मुज़ खुल जाएगी, अमेरिका और ईरान के दरमियान एक डील जो है वो साइन होने वाली है आने वाले 24 से 48 घंटों में। वेंसडे का कहा जा रहा था और अभी तो चंद घंटे बाकी हैं, हो सकता है कि अनाउंसमेंट सामने आ जाए। लेकिन फिलहाल इस वक्त तक जब मैं वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूं तो ईरान की फॉरेन मिनिस्ट्री के तर्जमान की तरफ से ये अनाउंस किया गया है कि ओमान और ईरान के दरमियान जो एग्रीमेंट है वो बहुत करीब है, यानी कि फाइनल स्टेजेस में दाखिल हो चुका है। आबनाए हुर्मुज़ की मैनेजमेंट और कंट्रोल को लेकर जो ईरान और ओमान के दरमियान एग्रीमेंट है वो फाइनल स्टेजेस में दाखिल हो चुका है। तो हो सकता है कि आने वाले चंद घंटों में ये जो एग्रीमेंट है वो अनाउंस कर दिया जाए ईरान की जानिब से या ओमान की जानिब से। खैर, मैं आपको बता दूं कि इस एग्रीमेंट की तफसीलात हैं क्या। इस एग्रीमेंट के तहत आबनाए हुर्मुज़ को 60 दिन के लिए टोल फ्री खोल दिया जाएगा ईरान की जानिब से भी और ओमान की जानिब से भी, बशर्त ये कि अमेरिका अपना नाका ख़त्म करे। ये ईरान के तर्जमान की जानिब से कहा गया 60 दिन के लिए टोल फ्री खोला जाएगा, लेकिन ईरान की निगरानी में और ईरान के मुकर्ररा रास्तों के तहत। अब मैं आपको याद करवा दूं कि वापस चले जाएं स्विट्ज़रलैंड, जहां अमेरिका और ईरान के दरमियान कतर और पाकिस्तान की सालसी में एक 14 नुकाती MOU पर दस्तखत किए गए थे। उन 14 नुकात में से 5वां नुकता यही था कि जनाब 60 दिन के लिए आबनाए हुर्मुज़ पूरी दुनिया के लिए खुल जाएगी, ईरान की निगरानी और मुकर्ररा रास्तों के तहत टोल फ्री खुल जाएगी और अमेरिका अपना नाका ख़त्म करेगा। तो घूम फिर कर ये वहीं पर 5वें नुक्ते पर ईरान जो है वो अमेरिका को मार मार कर वापस 5वें नुक्ते पर ले आया है। लेकिन मैं आपको बता दूं कि अमेरिका का या फिर अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप का रद्द अमल अभी आना बाकी है कि क्या अमेरिका अपना नाका ख़त्म करेगा, और अगर अमेरिका अपना नाका ख़त्म करेगा तो फिर 60 दिन के लिए नेगोशिएशंस चल पड़ेंगी, यानी कि वही जो एग्रीमेंट था, इस्लामाबाद MOU था, वहीं पर ये चीज़ें वापस आ जाएंगी। इतनी लड़ाई के बाद, इतनी कोशिशों के बाद जो कि अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप ने फिर से जोर लगाया कि जनाब ईरान को किसी तरह से मैं शिकस्त दे दूं, लेकिन ये फिर से शिकस्त खाकर वापस मुज़ाकरात की मेज़ पर आ जाएगा और 60 दिन के लिए ये मुज़ाकरात चलेंगे ईरान और अमेरिका के दरमियान। कतर और पाकिस्तान की सालसी में ईरान के न्यूक्लियर मामले को लेकर, आबनाए हुर्मुज़ को लेकर, फ्रीडम ऑफ नेविगेशन को लेकर, दीगर मामलात को लेकर के मुज़ाकरात चलेंगे 60 दिन। अब इसराइल की मौजूदगी में आपको मालूम है कि मुज़ाकरात अगर 60 दिन चल जाएं तो बहुत बड़ी बात है, अगर ये 6 दिन भी चल जाएं तो बहुत बड़ी बात है। बहरहाल आने वाले चंद घंटे बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और जिस तरह की बातें डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से की जा रही हैं तो फिर ये मुज़ाकरात अगर 6 दिन भी चल जाएं तो बहुत बड़ी बात है। फॉक्स न्यूज़ को इंटरव्यू देते हुए डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से किस तरह की बातें की गई हैं, जंग अजीम दोम से भी बड़ा हमला और ये कर दूंगा और वो कर दूंगा। अगर ईरान ने
میری بات نہ مانی. ڈونلڈ ٹرمپ کی گفتگو سنیں اس کے بعد بات کرتے ہیں. If they back out again, they're going to get hit really hard. You know that. They understand that. We hit them very, very hard, but the hard hit is yet to come, and hopefully we won't have to use it. I hope we won't have to. We're having very good discussions. They don't like to admit that, but the only thing that matters is action, and they want to make a deal. We'll see what happens. If they don't make a deal, it's going to be too bad. گفتگو آپ نے سنی امریکہ کے صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی، جس نے پھر سے وہی باتیں کرنا سٹارٹ کر دی ہیں، نہ صرف انٹرویوز کے دوران بلکہ جہاں پر بھی یہ میڈیا سے انٹریکٹ کر رہا ہے، جہاں پر بھی یہ پبلک گیدرنگ سے خطاب کر رہا ہے، تو یہ اسی طرح کی باتیں کر رہا ہے کہ میں ایران کو یوں کر دوں گا اور وہ کر دوں گا اگر ایران نے میری بات نہ مانی. یہ جو مذاکرات ہیں تو اس میں اگر امریکہ کے مطالبات نہ مانے گئے تو میں ایران کو تباہ کر دوں گا اور جنگ عظیم دوم سے بڑا حملہ میں ایران کے اوپر کروں گا. ڈونلڈ ٹرمپ کی جانب سے اس طرح کی باتیں کیوں کی جا رہی ہیں میں آپ کو بتا دوں، کیونکہ 60 دن ہی ہے ڈونلڈ ٹرمپ کے پاس. یا تو یہ جنگ لڑ سکتا ہے یا مذاکرات کر کے ایران کے ساتھ معاملہ طے کر سکتا ہے. 60 دن سے زیادہ ڈونلڈ ٹرمپ کے پاس نہیں ہے، کیونکہ 60 دن کے بعد یوں کہہ لیں کہ نومبر میں 3 نومبر کو امریکہ کے مڈ ٹرم الیکشنز ہیں، اور مڈ ٹرم الیکشنز سے قبل ایران جنگ کو لے کر یا ابنائے ہرمز کے دلدل سے امریکہ کے صدر کو باہر نکلنا ہے، اور یہ بہت جلد اس کو یہ کام کرنا ہے، کیونکہ ابھی سے یہ میوزک فیس کر رہا ہے سیاسی میدان کے اندر. میں نے آپ کو انٹرو میں بتایا کہ عبد الرحمن محمد عبدالسید یہ مسلمان، میں آپ کو بتا دوں کہ یہ مشیگن کے پرائمری جیت گیا ہے سینٹ کے لیے. مشیگن کے جو پرائمری ہیں ڈیموکریٹس کے، وہ یہ جیت گیا ہے، یعنی کہ نومبر میں یہ ریپبلکن امیدوار جو بھی مشیگن کے لیے سینٹ کے لیے ریپبلکن امیدوار ہوگا تو اس کے سامنے آ کر عبد الرحمن محمد عبدالسید، یہ میں آپ کو بتا دوں کہ اس کے والد جو ہیں وہ مصر سے ان کا تعلق ہے، لیکن ان کی جو پیدائش ہے عبد الرحمن محمد عبدالسید کی جو پیدائش ہے وہ مشیگن کی پیدائش ہے. اور یہ جو نعرہ لے کر یہ سیاسی میدان کے اندر آئے ہیں، جس طرح کی باتیں اسرائیل کو لے کر رہے ہیں، جس طرح کی باتیں مسئلہ فلسطین کو لے کر رہے ہیں، تو اس کے بعد امریکیوں کے یہ فیورٹ بن گئے ہیں. تو امریکہ کے صدر ڈونلڈ ٹرمپ یہ دیکھ رہے ہیں کہ کس طرح کی تبدیلی امریکہ کی سیاست میں آ رہی ہے، اور اگر یہ نومبر کے انتخابات سینٹ کے جیت جاتے ہیں عبد الرحمن محمد عبدالسید، تو یہ پہلے مسلمان سینیٹر بن جائیں گے امریکہ کی تاریخ کے. وہ جو زہران ممدانی ہیں انہوں نے بھی مبارکباد دی ہے. میں آپ کو بتا دوں عبد الرحمن محمد عبدالسید کو زہران ممدانی کی جانب سے بھی مبارکباد دی گئی ہے، اور یہ پہلے سینیٹر بن جائیں گے، مسلمان سینیٹر بن جائیں گے. اور امریکہ کے صدر ڈونلڈ ٹرمپ کو میں آپ کو سنوا دوں کہ بہت زیادہ تکلیف ہو رہی ہے کہ عبد الرحمن محمد عبدالسید جو اسرائیل کو لے کر، جس کی لابی اتنی مضبوط ہے امریکہ کے اندر، امریکی سینٹ کے اندر، امریکیوں میں پھر یہ کھڑے ہو کر اسرائیل کو لے کر جس طرح کی باتیں کر رہا ہے، تو اس کے بعد بھی یہ کس طرح سے پرائمری جیت سکتا ہے. ڈونلڈ ٹرمپ کی جانب سے عبد الرحمن محمد عبدالسید کو لے کر کس طرح کی باتیں کی گئی ہیں، سنیں اس کے بعد بات کرتے ہیں. And the polls were wrong again last night when they thought it would be a landslide victory for a hater of Jews and a hater of Israel. This guy hates Jews. Somebody said, oh, that's a little strong. No, he hates Jews and he hates Israel. Abdul El-Sayed. Can you believe this? This could only happen to me. Abdul El-Sayed, lovely gentleman. He's a man of hate. And now he's going around saying, no, I love everybody. He doesn't love everybody. Put him in office. You're going to find out what he loves. He doesn't love Israel. He doesn't love Jewish people. He hates them. He hates them with a passion that burns in his heart, and there's not a frickin' thing he can do about it. There's not a thing he can do about it, because he hates them. And in Michigan, it was really very close. There's press, the polls, and the polls by the press, oftentimes the press hires the polls. They want to have it a certain way, but the polls got it really wrong because it was supposed to be a blowaway, and he almost lost. But he's going to lose to our great candidate. We have a great candidate in Michigan. گفتگو آپ نے سنی امریکہ کے صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی، جنہوں نے مسلمان جو عبد الرحمن محمد عبدالسید ہے اس کو لے کر کس طرح کی باتیں کی ہیں کہ یہ دیکھا تم نے کیسی باتیں کر رہا ہے اسرائیل کے خلاف، اس کی مجال کیسے ہے کہ یہ اسرائیل کے خلاف اس طرح کی باتیں یہ کر کیسے سکتا ہے. اور بھائی اسرائیلی لابی کمزور ہو رہی ہے امریکہ کے اندر. اگر مسلمان
سینٹ کے اندر آ جائیں گے تو ابھی یوں کہہ لیں کہ یہ آغاز ہوگا انشاءاللہ. اور میں آپ کو بتا دوں کہ انشاءاللہ کہہ کر یہ عبد الرحمن محمد عبد السید جو ہے وہ اپنی تقاریر کر رہے ہیں, فلسطین کی بات کر رہے ہیں. ان سے اگر اسرائیل کا سوال پوچھا جا رہا ہے تو یہ کہہ رہے ہیں کہ بھائی میں جو جیوز ہیں ان سے تو میں بہت محبت کرتا ہوں, وہ تو میرے بہن بھائی ہیں, لیکن یہ جو صہیونی ہیں ان سے میں نفرت کرتا ہوں. اب اینکرز کی جانب سے ان سے سوال پوچھا جا رہا ہے کہ کیا آپ اسرائیل کے رائٹ ٹو ایگزسٹنس کو آپ مانتے ہیں کہ اسرائیل کی ریاست ہونی چاہیے؟ تو اس نے کہا کہ آپ یہ کیوں نہیں سوال کرتے کہ فلسطین کی ریاست ہونی چاہیے, اسرائیل کی ریاست تو ہے لیکن فلسطین کی ریاست نہیں ہے. وہ جو 2 اسٹیٹ سولوشن ہے, 2 اسٹیٹ سولوشن کی بات آپ کرتے ہیں. تو اس طرح کی باتیں عبد الرحمن محمد عبد السید کی جانب سے کی جا رہی ہیں جو کہ امریکیوں کو پسند آ رہی ہیں, اور یہ ڈونلڈ ٹرمپ کو اور جو اسرائیلی لابی ہے ان کو بہت زیادہ ناپسند آ رہی ہیں. لیکن یہ بات کہیں بھی جا رہی ہے, انٹرنیشنل میڈیا کے اوپر بھی کہی جا رہی ہے, سوشل میڈیا کے اوپر بھی ڈسکس کی جا رہی ہے. ایون کہ جے ڈی وینس کی جانب سے بھی مثال دیتے ہوئے یہ کہا گیا کہ اگر عبد السید امریکہ کا صدر بن گیا, یہ جے ڈی وینس کی چھوٹا سا ایک کلپ ہے, سنیے اس کے بعد بات کرتے ہیں. We don't want the next administration, whoever, God forbid, you're going to have President El Sayed in 3 years. We don't want him to undo all the incredible work that we've been doing. گفتگو آپ نے سنی امریکہ کے نائب صدر جے ڈی وینس, جنہوں نے مثال دی کہ اگر کوئی امریکہ کے صدر بن جاتا ہے, فار ایگزامپل عبد السید اگر امریکہ کے صدر بن جاتا ہے, تو بھائی یہ حالت ہے کہ امریکہ کے اندر یہ جو سیاسی میدان ہے, کس میدان کے اندر ایران نے امریکہ کو شکست دی ہے. آپ دیکھ رہے ہوں گے کہ ہرمز کے میدان کے اندر, سفارتی میدان کے اندر, میدان جنگ کے اندر, پھر امریکہ کے سیاسی میدان کے اندر یہ بہت بڑی شکست ہے. امریکہ کی بہت بڑی شکست ہے کہ یہ بہت بڑی تبدیلی ہے کہ امریکی سینٹ کے اندر امریکہ کی کتنی بڑی تاریخ ہے. تو اس تاریخ میں پہلی مرتبہ آپ کی دعاؤں سے انشاءاللہ یہ جو عبد الرحمن محمد عبد السید ہے یہ سینٹ کے اندر, امریکی سینٹ کے اندر یہ آپ کو نظر آئیں گے. تو امریکہ جو ہے, امریکہ کے صدر ڈونلڈ ٹرمپ یہ جنگ افورڈ نہیں کرتے. 60 دن کے اندر انہوں نے یا تو سفارتی میدان کے اندر اس جنگ کو لپیٹنا ہے, ورنہ سیاسی میدان کے اندر ان کا بہت بڑا نقصان ہوگا. مڈ ٹرمز سے پہلے ڈونلڈ ٹرمپ کو اس جنگ کو وائنڈ اپ کرنا ہے, ایران جنگ. اور میدان جنگ کے اندر جانے کی غلطی تو امریکہ کے صدر کر ہی نہیں سکتے نا. جس طرح کے رپورٹس ہیں, جس طرح کی ان کے سٹاک پائلز کی حالت ہے کہ ان کے میزائل بھی ختم ہو چکے ہیں, ان کے انٹرسیپٹرز بھی ختم ہو چکے ہیں, اور ان انٹرسیپٹرز کے ساتھ یا اس اسلحے کے ساتھ اگر یہ کسی بڑے حملے کے آپشن کو چوز کرتے ہیں تو جتنی بڑی ریٹیلیشن سامنے آئے گی تو وہ برداشت کرنے کا جو اسلحہ یا انٹرسیپٹرز ہیں وہ امریکہ کے پاس باقی نہیں بچے. تو پھر وہی حال ہوگا امریکہ کے اتحادیوں کا یا امریکہ کے اڈوں کا, وہی حال ہوگا جو یوکرین کے دارالحکومت کا حال ہو رہا ہے. میں آپ کو بتا دوں کہ یوکرین کے دارالحکومت کیو پر رشیا کا ایک بہت بڑا حملہ رپورٹ ہوا ہے, اور اس میں رشیا نے 28 میزائل استعمال کیے اور 115 ڈرونز استعمال کیے, اور 28 کے 28 میزائل جو ہیں وہ یوکرین کے دارالحکومت کیو یا پھر کیو ریجن کے اندر اپنے ٹارگٹس کو جا کر 28 کے 28 میزائلوں نے ہٹ کیا, کیونکہ انٹرسیپٹرز یوکرین کے صدر کے پاس بھی نہیں بچے اور کوئی میزائل یوکرین کے صدر جو ہیں وہ نہیں روک سکے. اور یوکرین کے دارالحکومت کے اندر میں آپ کو بتا دوں کہ بہت زیادہ نقصان ہوا, نہ صرف نقصان ہوا بلکہ بہت زیادہ کیجویلٹیز بھی رپورٹ ہوئی ہیں. 17 ہلاکتیں اور 44 زخمی یوکرین کے جو آفیشلز ہیں وہ رپورٹ کر رہے ہیں. یوکرین کے صدر ولادیمیر زیلنسکی نہ صرف یہ کیجویلٹیز بتا رہے ہیں, رشیا کے حملے کی ڈیٹیلز بتا رہے ہیں, بلکہ اپنے اتحادیوں کو پھر سے وہی مطالبہ ان سے دہرا رہے ہیں کہ انٹرسیپٹرز دے دو, انٹرسیپٹرز دے دو. نہ صرف یوکرین کے صدر بلکہ میں آپ کو بتا دوں کہ یوکرین کی جو خاتون اول ہیں اولینا زیلنسکا, پھر یوکرین کے جو صارفین ہیں سوشل میڈیا کے اوپر یوں کہہ لیں کہ ایک کمپین چل رہی ہے, ایک ٹرینڈ چل رہا ہے کہ انٹرسیپٹرز دو یوکرین کے اندر, زندگیاں بچاؤ. تو اس طرح کا ٹرینڈ چل رہا ہے یوکرین کے اندر, کیونکہ رشیا کا ایک میزائل بھی اگر آئے گا یوکرین کی جانب تو اس ایک کو بھی یوکرین کے پاس انٹرسیپٹرز نہیں ہے کہ یوکرین مار گرائے. تو یوکرین کی حالت بہت زیادہ خراب ہے کیونکہ یوکرین کے پاس انٹرسیپٹرز ختم ہو چکے ہیں, رشیا کے حملے بہت زیادہ بڑھ چکے ہیں, اور آنے والے دنوں میں تو رشیا کے حملے بہت زیادہ بڑھیں گے. اور یوکرین کے صدر اپنے اتحادیوں سے مطالبہ کر رہے ہیں, اور جن اتحادیوں سے یوکرین کے صدر مطالبہ کر رہے ہیں تو وہ اتحادی رشیا کا جو پیسہ
इन्होंने जिस पर कब्जा कर रखा है वो उठा कर दे रहे हैं और ऐलान कर रहे हैं कि जनाब 1.4 बिलियन यूरोज आपको हम और देते हैं रशिया के एसेट्स में से उठाकर। अब ये जंग बंद होगी, अगर डोनाल्ड ट्रंप अगर ये जंग बंद करवा देगा तो ये पैसा इनको वापस देना पड़ेगा। ये सिर्फ फेस सेविंग के लिए यूक्रेन के सदर व्लादिमीर ज़ेलेंस्की के लिए इस तरह के ऐलानात यूरोपियन कंट्रीज़ की तरफ से किए जा रहे हैं। यूरोपियन कंट्रीज़ मैदान जंग के अंदर नहीं आ रहे, ना ये आएंगे। इन्होंने यूक्रेन के सदर को धकेल दिया और फिर यूक्रेन के सदर को जो है वो लड़ने के लिए छोड़ दिया। अब ये तालियां बजा रहे हैं और रशिया का पैसा यूक्रेन के सदर को उठा कर दे रहे हैं। यूक्रेन का सदर क्या करेगा? ये वाइल्ड बेरीज के ऑफिसेस को टारगेट करेगा और ये क्या करेगा? ये वेयर हाउसेस को टारगेट करेगा, ये ऑयल रिफाइनरीज को टारगेट करेगा, जिससे रशिया का गुस्सा मजीद बढ़ेगा, रशिया की रिटेलिएशन मजीद बढ़ेगी। अच्छा, वाइल्ड बेरीज का मैं आपको बता दूं कि वाइल्ड बेरीज के एक और वेयर हाउस को यूक्रेन की तरफ से टारगेट किया गया और वाइल्ड बेरीज की जो ऑनर हैं उनको भी यूक्रेन जो है वो ढूंढ रहा है और उनका पीछा कर रहा है कि वाइल्ड बेरीज की ऑनर को भी हमारी जानब से टारगेट कर दिया जाए। अब वाइल्ड बेरीज की ऑनर मैं आपको बता दूं कि इनका नाम है तातियाना किम। अच्छा, सोशल मीडिया के ऊपर मैं देख रहा था कि बहुत सारी मैंने पोस्ट देखी कि किम जोंग उनकी बेटी है, कोरियन ओरिजिन है इनका। मैं आपको बता दूं कि कोरिया से माइग्रेटेड फैमिली थी, लेकिन ये शुमाली कोरिया है, जनूबी कोरिया नहीं, बल्कि इससे पहले जो पूरा एक ही कोरिया हुआ करता था, तो उस दौर में इनकी फैमिली माइग्रेट करके आ गई थी चेचनिया। ये जो तातियाना किम है तो इनका ओरिजिन तो कोरियन है, लेकिन ये ना किम जोंग उनकी बेटी है, ना पोती है, ना कजन है, कोई ताल्लुक इस तरह का नहीं है। हाँ, कोरियन ओरिजिन है। तो इसके पीछे यूक्रेन लगा हुआ है कि तातियाना किम को हमारी जानब से टारगेट किया जाएगा। तातियाना किम जो है वो चेचनिया की पैदाइश है इनकी और चेचनिया में ये रहती हैं और रशिया की बहुत अमीर तरीन खातून हैं ये। यूक्रेन के जिस पर हमले रिपोर्ट हो रहे हैं ना, वाइल्ड बेरीज की मालिक, ये बहुत अमीर खातून है। तो ये इनका किम जोंग उन से या नॉर्थ कोरिया से कोई ताल्लुक नहीं है, ना इस खबर का इस खातून से कोई ताल्लुक है जो खबर मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूं कि नॉर्थ कोरिया की जानिब से रशिया के अंदर 120 जो मिसाइल हैं वो डिप्लॉय कर दिए गए हैं नॉर्थ कोरिया की जानिब से। KN-23 और KN-24 ये जो दो मिसाइल हैं जो मैं आपको दिखा रहा हूं, आप इनको देख लें और आप सोच लें कि जब ये मिसाइल यूक्रेन के दारुल हुकूमत या फिर यूक्रेन के डिफरेंट रीजन्स के ऊपर ये मिसाइल फायर किए जाएंगे, जिनको फायर करने के लिए 6 लॉन्चर्स भी नॉर्थ कोरिया ने जो है वो डिप्लॉय कर दिए हैं और 120 मिसाइल डिप्लॉय कर दिए हैं जो कि यूक्रेन के ऊपर फायर किए जाएंगे रशिया की जानिब से। और मेरा ख्याल है कि ये आखिरी 120 मिसाइल होंगे और इसके बाद यूक्रेन जंग बंद हो जानी है। यूक्रेन के सदर व्लादिमीर ज़ेलेंस्की जो है वो रशिया की कंडीशंस पर इस जंग को बंद भी कर सकते हैं, क्योंकि जितना नुकसान यूक्रेन के अंदर हो रहा है और जिस तरह से चुप साध कर बैठे हुए हैं यूक्रेन के इत्तेहादी, यूक्रेन के इत्तेहादियों का भी कसूर नहीं है, क्योंकि यूक्रेन के दादे के पास ही इंटरसेप्टर्स खत्म हो गया। मैंने आपको बताया कि अमेरिका के पास ही इंटरसेप्टर्स नहीं है, वहीं से चलते हैं ना, वहीं से नेटो कंट्रीज के पास आते हैं, वहीं से यूरोप के पास आते हैं, फिर वहीं से यूक्रेन को पहुंचते हैं। तो अब यूरोपियन कंट्रीज जाहिर है कि अपने दिफा का भी तो उन्होंने सोचना है ना कि कहीं आगे ना आ जाए रशिया, और अब रशिया आगे आने की पोजीशन में भी है। मैं आपको बता दूं कि रूस के सदर व्लादिमीर पुतिन की जानिब से एक मीटिंग चेयर की गई और यहाँ पर कुछ कमांडर्स की शफलिंग भी की गई है रूस के सदर की जानिब से, और कुछ नई ब्रांचेस का आगाज भी रशिया के अंदर किया गया है। जैसे ड्रोन वॉरफेयर को लेकर एक अलहदा ब्रांच होगी जो कि ड्रोन वॉरफेयर को देखेगी। रशिया के सदर व्लादिमीर पुतिन की जानिब से अनाउंस किया गया है, यानी कि रशिया इज अलाइव एंड किकिंग। इवन के ईरान भी मैंने आपको बता दिया कि घुमा फिरा कर डोनाल्ड ट्रंप को मार मार कर वहीं 5वें नुक्ते पर ईरान जो है वो ले आया है कि जनाब आप नाए हुर्मस जाने, ईरान की निगरानी जाने और ईरान के मुकर्ररा रास्तों के तहत अब नाए हुर्मस खुलेगी, बशर्त ये कि अमेरिका अपना नाका ख़त्म करे। अब अमेरिका का क्या रद्द-ए-अमल होगा उसके लिए आने वाले चंद घंटों हमें इंतज़ार करना पड़ेगा। यानी कि आने वाले चंद घंटों में अब नाए हुर्मस को लेकर और ईरान और अमेरिका के मुज़ाकरात की यूँ कह लें कि बहाली को लेकर और ओमान और ईरान के दरमियान मुआहदे को लेकर आने वाले चंद घंटे बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। मैं नज़र रखूँगा, आपको अपडेट्स देता रहूँगा। कमेंट्स बॉक्स में अपनी राय का इजहार ज़रूर कीजिएगा। अगली वीडियो तक के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।